Fairy Tales. गैर मरी शहजादी हिम्मत और जादू की कहानी। एक दफा का जिक्र है, पहाड़ों और चमकते दरियाओं के दरमियान एक सल्तनत में शहजादी अनिया रहती थी। वो अपनी मेहरबानी, नर्म मुस्कुराहट और अपनी रियाया से मोहब्बत के लिए मशहूर थी। लेकिन अनिया के दिल में एक राज था, एक ऐसा राज जो उसे गमगीन कर देता था। वो गैर मरी थी। एक जालिम जादूगर हसद और बदनीति के बाइस इस पर ऐसा जादू कर गया था जिसने इसे नजरों से गायब कर दिया था। अनिया दुनिया को देख सकती थी, बाजार के चौक में खेलते बच्चों की हंसी सुन सकती थी और अपने चेहरे पर सूरज की गर्मी महसूस कर सकती थी, लेकिन कोई इसे नहीं देख सकता था। वो अपनी ही सल्तनत में एक भूत की मानिंद थी। अनिया की गैर मुर्त एक दो-धारी तलवार थी। ये इसे बगैर देखे हरकत करने, अपनी रियाया की सरगोशियां सुनने और उनकी उम्मीदों और खौफों को जानने की इजाज़त देती थी। वो अपनी छपी हुई मौजूदगी को उनकी हिफाजत के लिए इस्तेमाल करती, उन्हें खतरात से आगाह करती और ज़रूरत के वक्त उनकी रहनुमाई करती। वो एक खामोश मुहाफिज बन गई जो साए से अपनी सल्तनत की निगरानी करती थी। लेकिन इसकी गैर मुर्त की तन्हाई उसकी रूह को खाए जा रही थी। वो चाहती थी कि उसे देखा जाए, गिले लगाने की गर्मी महसूस हो और अपने दोस्तों के साथ हंस सके। वो दुनिया का हिस्सा बनने की ख्वाहिशमंद थी, न कि सिर्फ एक साया जो इसमें घूमता रहे। एक दिन सल्तनत पर एक साया छा गया। वो जादूगर जिसने अनिया पर जादू किया था, जिसका नाम मिलिक्की था, वापस आया। इसकी आंखें एक शैतानी आग से जल रही थीं। उसने बादशाह से मुतालबा किया कि वो सल्तनत इसे सौंप दे, वरना वो जमीन पर एक खौफनाक जादू का कहर नाजिल करने की धमकी देगा। बादशाह, जो एक मेहरबान लेकिन कमजोर आदमी था, खौफजदा हो गया। इसके पास अपनी सल्तनत के दिफा के लिए कोई फौज नहीं थी और वो जानता था कि मिलिक्की का जादू बहुत ताकतवर था। अनिया जो तख्तगा के साये में छपी हुई थी, जादूगर की धमकियों को सुन रही थी। इसका दिल अपनी रियाया के लिए तड़प उठा और उसके अंदर एक जबरदस्त अज़्म भड़क उठा। वो मिलिक्की को अपना घर बर्बाद नहीं करने देगी। वो जादू को तोड़ने और अपनी सल्तनत को बचाने का कोई रास्ता ढूंढेगी। अनिया जानती थी कि मिलिक्की का जादू बहुत ताकतवर है, लेकिन वो ये भी जानती थी कि वो मगरूर और खुद पसंद है। इसने फैसला किया कि वो इसकी कमजोरियों को इसके खिलाफ इस्तेमाल करेगी। इसने कई दिन इसका मुशाहिदा करते हुए गुजारे, इसकी आदत और रोजमर्रा के मामूलात को जाना। अनिया ने दरियाफ्त किया कि मिलिक्की की एक कमजोरी है, मकलोहे का खौफ। मिलिक्की का मानना था कि ये अंधेरे की मखलूक है और बदकिस्मती लाती है। अनिया ने मौका देख लिया। वो इस खौफ को अपने फायदे के लिए इस्तेमाल करेगी। अनिया ने जंगल में एक बड़ी बालों वाली मकड़ी तलाश की। उसने एहतियात से इसे उठाया और महल वापस ले आई। उसने इस वक्त तक इंतजार किया जब तक मिलिक्की अपने कमरे में अकेला नहीं था। फिर वो अंदर दाखिल हुई। इसकी पोशीदा हालत ने इसकी हरकतों को छुपा दिया। मिलिक्की गुस्से में फर्श पर चक्कर काट रहा था। इसका चेहरा गुस्से से बिगड़ा हुआ था। अनिया, जो नजर नहीं आ रही थी, इसके पीछे दबे पांव गई और नरमी से मकड़ी को इसके कंधे पर रख दिया। मिलिक्की चीख उठा। इसकी आवाज खौफ से भरी और कांपती हुई थी। वो पीछे की तरफ उछला, एक मेज को गिरा दिया और किताबें और कागजात बखर गए। मकड़ी शोर से घबरा कर तेजी से भाग गई। अनिया, जो अभी तक नजर नहीं आ रही थी, ने मिलिक्की को तेजी से मकड़ी की तलाश करते हुए देखा। वो कांप रहा था, इसका चेहरा खौफ से सफेद था। वो एक ताकतवर जादूगर था, लेकिन वो दरअसल बुज़दिल था। अनिया ने अपनी मौका को देख लिया। इसने अपनी पोशीदा हालत का फायदा उठाया और जादूगर की जाती लाइब्रेरी में दाखिल हो गई, जहां वो अपने गरमाए जादू की किताब को रखता था, जो उसकी तमाम जादुई तवीज़ों का मजमुआ थी। अनिया जानती थी कि किताब में वो जादुई तावीज़ मौजूद है जो उसकी नज़र को ख़त्म कर सकता है। अनिया ने एहतियात से किताब को खोला और इस तावीज़ को तलाश करना शुरू किया जो नज़र का जादू ख़त्म करे। उसने सफ़हात पलटे। इसकी आंखें पेचीदा अलामात और कदीम अल्फाज के बीच सरक रही थीं। आखिरकार उसने वो तावीज़ तलाश किया, एक जादू जो नज़र की लानत को अलिफाल्ट सकता था। अनिया जानती थी कि उसे मोहतात रहना होगा। ये तावीज़ ताकतवर और ख़तरनाक था। अगर उसने अल्फाज दुरुस्त तरीके से नहीं पढ़े तो वो नज़र से भी बदतर हालत में पहुंच सकती थी। उसने गहरी सांस ली और तावीज़ पढ़ना शुरू किया। अल्फाज उसके लबों से बहते हुए खामोश लाइब्रेरी में गूंजने लगे। जैसे ही इसने बोलना शुरू किया, हुआ के अंदर तवानाई की सरसराहट सुनाई देने लगी।
ایک چمکدار روشنی اس کے ارد گرد گھومنے لگی اور اس نے اپنے جسم میں ایک گرمائش محسوس کی۔ نظر کی لعنت ختم ہو رہی تھی۔ انیا محسوس کر سکتی تھی کہ اس کا جسم دوبارہ ٹھوس ہو رہا تھا۔ اچانک میلیچی لائبریری میں دوڑتے ہوئے داخل ہوا۔ اس نے مکڑی کو تلاش کر لیا تھا اور اب وہ غصے سے بھرا ہوا تھا۔ اس نے انیا کو کھڑا دیکھا، اس کا جسم اب مزید غیر مرئی نہیں تھا۔ اس نے اپنا ہاتھ بلند کیا اور اپنی جادوئی طاقت کا استعمال کرنے کے لیے تیار ہو گیا، لیکن انیا نے اس کے لیے تیاری کی تھی۔ وہ جب غیر مرئی تھی تو اس نے کچھ جادو کے تعویذ سیکھ لیے تھے اور وہ جانتی تھی کہ وہ اسے شکست دے سکتی۔ اس نے اپنا ہاتھ بلند کیا اور اپنا تعویذ پڑھا۔ اس کے ہاتھ سے توانائی کی ایک لہر نکلی جو میلیچی کو چھو کر اسے فرش پر گرا دیا۔ تعویذ نے لعنت کو توڑ دیا تھا اور انیا آخر کار دوبارہ نظر آنے لگی۔ انیا اب جب وہ دوبارہ نظر آ رہی تھی، میلیچی کی طرف بڑھتی گئی۔ اس کی آنکھوں میں غصہ تھا۔ وہ جانتی تھی کہ اس نے اسے کئی سالوں کی تکلیف اور تنہائی دی تھی، لیکن وہ یہ بھی جانتی تھی کہ وہ خوف زدہ تھا۔ اس نے میلیچی کی آنکھوں میں اس کا خوف دیکھا تھا جب وہ مکڑی کا سامنا کر رہا تھا۔ انیا نے فیصلہ کیا کہ وہ اسے رحم دکھائے گی۔ اس نے اپنی جادوئی طاقت سے میلیچی کو باندھ دیا تاکہ وہ بے ضرر ہو جائے۔ پھر اس نے اپنی غیر مرئی طاقت کا استعمال کرتے ہوئے قلعے سے باہر نکل کر بادشاہ کو ڈھونڈا۔ اس نے بادشاہ کو سب کچھ بتا دیا اور اس سے میلیچی کو معاف کرنے کی درخواست کی۔ بادشاہ انیا کو دیکھ کر حیران ہو گیا، اس کی کہانی کو شاک اور تعجب کے ساتھ سنا۔ اس نے سمجھا کہ انیا نے اس کے بادشاہی کو ایک خوفناک تقدیر سے بچایا ہے۔ اس نے میلیچی کو معاف کرنے پر رضامندی ظاہر کی، لیکن اسے ہمیشہ کے لیے بادشاہی سے جلاوطن کر دیا۔ انیا اب جب وہ نظر آ رہی تھی، اپنے لوگوں کی طرف سے خوشی اور تالیاں سنے گئی۔ وہ پہلے سے ہی ایک پراسرار محافظ، ایک خاموش سرپرست کے بارے میں کہانیاں سنتے آئے تھے جو ہمیشہ ان کی حفاظت کرتا تھا، مگر انہیں کبھی یہ نہیں معلوم تھا کہ وہ کون تھا۔ اب انہیں پتہ چل گیا تھا۔ ان کی شہزادی، ان کی نظر نہ آنے والی شہزادی نے انہیں بچا لیا تھا۔ انیا جو اب نظر آ رہی تھی نے اپنے لوگوں کو گلے لگا لیا، ان کی محبت اور شکر گزاری کی گرمی کو محسوس کیا۔ اس نے آخرکار اپنی جگہ دنیا میں تلاش کر لی تھی اور اسے یہ بات پکی طرح معلوم تھی کہ وہ اپنی نظر نہ آنے والی شہزادی کے طور پر گزارے گئے وقت سے سیکھے گئے اسباق کو کبھی نہیں بھولے گی۔ اس نے سیکھا تھا کہ سچی ہمت اندر سے آتی ہے، کہ سب سے تاریک وقتوں میں بھی ہمیشہ امید ہوتی ہے، اور کہ چھوٹے سے چھوٹے مخلوق بھی فرق ڈال سکتی ہے۔ اور یوں انیا جو ایک نظر نہ آنے والی شہزادی تھی، ایک کہانی بن گئی جو نسل در نسل سرگوشیوں میں سنائی جاتی تھی، ایک یاد دہانی کے طور پر کہ سائے میں بھی روشنی ہے اور کہ سب سے پوشیدہ دل بھی سب سے زیادہ چمک سکتا ہے۔